अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। आज इंडिया और न्यूजीलैंड के दरमियान आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का कांटेदार मैच हुआ। इंडिया ने पहले टॉस जीता और पहले बॉलिंग करने का फैसला किया। न्यूजीलैंड ने 273 रन्स का हदफ दिया इंडिया को और इंडिया ने उस हदफ को 48 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया। विराट कोहली हमेशा की तरह छाए रहे और बहुत ही उम्दा कारकर्दगी का उन्होंने मुजाहरा किया। पाकिस्तान के सियासी उफक पर भी इस वक्त नवाज शरीफ साहब छाए हुए हैं, बिल्कुल विराट कोहली की तरह। तमाम खबरें उन्हीं की हैं। टीवी पर सबसे ज़्यादा एयर टाइम विराट कोहली और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ले रहे हैं। मियां साहब का खैर कल एक जलसा हो गया, बहुत बड़ा जलसा था, बहुत बड़ी गैदरिंग थी, बहुत बड़ा पावर शो था। मगर मैं हमेशा कहता हूं कि जलसे तो हो ही जाते हैं, लोग इकट्ठे कुट्ठे लोग कर ही लेते हैं। असल जीत तो उसकी होगी जो बैलेट बॉक्स को भरेगा। क्या मियां साहब इक़्तिदार के करीब जाते दिखाई दे रहे हैं? क्या पैगामात दिए हैं नवाज शरीफ साहब ने अपनी उस जलसे में जो तकरीर की अवाम से? क्या उनका एहतसाब का बयानिया ख़त्म हो गया? दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख्याल है कि मियां साहब वापस आए हैं किसी डील के तहत, किसी एनआरओ के तहत। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो यहाँ तक कह दिया कि यार ये डील लेके आए हैं, फिर इलेक्शन कराने की क्या ज़रूरत है, सीधा ही ऐलान कर दें, सीधा ही उनको वज़ीर आज़म बना दें। एवं ही कौम का और मुल्क का इलेक्शन के ऊपर इतना खर्चा मर्चा कराना है, पहले ही महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। बहरहाल मियां साहब ने अपनी उस तकरीर में मफाहमत की बात की। आइए आपको सुनाता हूं कि वो क्या रहे हैं। मेरे दिल के अंदर कोई इंतकाम की तमन्ना नहीं है, बदले की कोई तमन्ना नहीं है नवाज शरीफ के दिल में। और मेरी दुआ है अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला मेरे दिल के अंदर कभी भी कोई इंतकाम का जज्बा ना लेके आना। मैं इस कौम की खिदमत करना चाहता हूँ। आइंदा किसी को इजाजत ना देना कि आपके मुल्क के साथ ये खिलवाड़ कर सके। मैंने आज बहुत सब्र से मैंने आज काम लिया है। मैंने कोई ऐसी बात नहीं की जो कि मैं समझता हूँ कि नहीं करनी चाहिए। हमारे आइन पर अमल दरामद करने वाले रियासती इदारे, जमातें और रियासत के सतूनों को मिलकर काम करना होगा। इसके बगैर ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। वो बुनियादी मर्ज दूर करना पड़ेगा जिसकी वजह से मुल्क हादसे का बार बार शिकार हो जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब ने सदर पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की कि इमरान खान साहब और नवाज शरीफ साहब की मुलाकात करवाई जाए। तकरीर में नवाज शरीफ साहब भी मफाहमत की बात कर रहे हैं, बदला ना लेने की बात कर रहे हैं, मिलकर चलने की बात कर रहे हैं। तो चलते हैं अहमद के पास और उनसे उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं कि ये अली मोहम्मद खान साहब की जो ख्वाहिश है, क्या ये जायज़ ख्वाहिश है और क्या ये मटेरियलाइज होती उनको नज़र आ रही है? जी अहमद। जी राना साहब, एक टीवी प्रोग्राम में बैठे अली मोहम्मद खान ने मुतालबा किया कि आरिफ अलवी साहब नवाज शरीफ साहब की और इमरान खान की मुलाकात करवाएं और सियासी तौर पे दोनों आपस में आके बैठ के बातचीत करें, फिर आगे इलेक्शन हो, इलेक्शन में जो भी जीते इलेक्शन कमीशन तारीख भी दे। ये ऐसे पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं जिन पे बात आ रही है कि बजाय जनवरी फरवरी में आप इलेक्शन लेके जाएं, पहले करवा लें और पहले करवाएं। और फिर उसमें नवाज शरीफ साहब वापस आ गए हैं, मुल्क में एक किस्म का सिचुएशन नज़र आ रही है। इमरान खान साहब को भी अब जमानत दें, वो भी आके अपनी जलसे करें, नवाज शरीफ साहब भी करें, फिर इलेक्शन करें। तो उसके लिए ज़रूरी है कि इमरान खान और नवाज शरीफ साहब की एक मीटिंग आरिफ अलवी साहब के ज़रिए हो जाए। ये अली मोहम्मद खान ने मुतालबा किया है। मुतालबे में जान है, ये नहीं है कि फूका मुतालबा है। हाँ, राना सनाउल्लाह साहब ने इसका जवाब ये दिया है कि इमरान खान साहब तो नवाज शरीफ साहब के साथ बैठना नहीं चाहते थे। ऐसा ही होता रहा, माजी में भी ऐसा होता रहा और इसी बात के वोट भी लेते रहे। लेकिन अगर वो बैठ भी जाएंगे तो उनके वोटों पे बहुत ज़्यादा शायद फ़र्क पड़े या ना पड़े, ये एक अलग बात है। लेकिन ये कोई गैर दानिशमंदाना बात नहीं होगी कि आप अपने सियासी अपोनेंट के साथ बैठें, आप मुलाकात करें, उसके बाद उठें और उन पर इल्ज़ाम लगाएं कि इन्होंने चोरी किया, सब कुछ किया, जो आप कहते रहें पहले वो आप कहते रहें। लेकिन मुलाकात करने में हर्ज नहीं, क्योंकि सियासत है। उनका इमरान खान साहब का यही पॉइंट ऑफ व्यू था कि मैं तो बैठूंगा ही नहीं।
تو اگر اپنا سیاسی نعرہ وہ تھوڑا سا چینج کر لیں گے, میں بیٹھ جاؤں گا لیکن ان کو فالو نہیں کروں گا. میری سیاست اپنی اور کرپشن سے پاک ہوگی, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہوگی. نعرہ تبدیل کرنے کی بات کر رہے ہیں ہم, یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ اپنا سٹانس جیسے بھی چاہیں وہ رکھیں, اپنا سیاست انہوں نے کرنی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر ساتھ بیٹھ جائیں گے تو کوئی بری بات نہیں ہے. ہم بھارت کے ساتھ بھی تو بیٹھتے ہیں, ہمارا دشمن ہے. اسرائیل کے ساتھ ہم نہیں بیٹھتے, لیکن بھارت کے ساتھ ہم بیٹھ جاتے ہیں, ہمارا اصلی دشمن ہے. تو اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا یہ سچویشن کیا رنگ لے کے آتی ہے. الیکشن کمیشن, پریزیڈنسی, بڑی سیاسی پولیٹیکل پارٹیاں, سب کا ان میں رول ہے. اسٹیبلشمنٹ کہیں نہیں ہے. اب وہ بہت سارے لوگوں کی باتیں کرنا کہ جی اسٹیبلشمنٹ یہ کری, اسٹیبلشمنٹ ان کو جو نہیں کر دی بھائی, ان سیاسی پارٹیاں نے کرنا جو کرنا. تو اب سیاست کا بازار اب گرم ہوگا رانا صاحب. اب کھیلیں ہوں گی, اب آپس میں کھیلیں ہوں گی, ادھر ادھر کی کھیلیں ہوں گی, آنکھ مچولی ہوگی, پارٹیاں ملیں گی, سیاست آگے پیچھے, حکومتیں بنیں گی. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا صدر مملکت کے پاس کوئی اخلاقی اتھارٹی یا ان کی کوئی اتنی سے ہے اپنی پارٹی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی کہ عمران خان صاحب ان کی بات سنیں گے, ان کی پارٹی ان کی بات سنے گی. مسٹر جسٹس گڈ ٹو سی یو نے ایک دفعہ تو پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کو ٹیبل پر بٹھا ہی دیا تھا, اور انہوں نے جو آپس میں بات چیت کی, جب شاہ محمود قریشی صاحب پی ٹی آئی کی طرف سے وہ 3 رکنی وفد کو لیڈ کر رہے تھے, اس بیٹھک میں ہر چیز پر اتفاق ہو گیا تھا. الیکشن کی ڈیٹ پر بھی اتفاق ہو گیا تھا, اور اگر اس پر عمران خان صاحب ضد نہ کرتے, ایک ضدی بچہ میں نہ مانوں کا رول ادا نہ کرتے, تو آج الیکشن ہو رہے ہوتے اور ایک پولیٹیکل پروسیس جو رک گیا ہے وہ چلتا رہتا. بہرحال عمران خان صاحب اور ان کی جماعت میں جمہوری رویوں کی کمی ہے. وہ اپنے آپ کو سب سے برتر سمجھتے ہیں اور دوسروں کا مذاق اڑانا اور زج کرنا اپنا بنیادی حق سمجھتے ہیں. عمران خان صاحب کو اقتدار چاہیے بائے ہک اور بائے کروک. خیر, اقتدار تو ان سب پارٹیوں کو چاہیے اور یہ اس کے بھوکے ہیں اور اس کے لیے یہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. یہ صرف عمران خان صاحب کا ہی خاصہ نہیں ہے. عمران خان صاحب نے اپنی تقریروں سے اور اپنے کانڈکٹ سے اپنی کریڈیبلٹی کو بہت زیادہ ڈاؤٹ فل کر دیا ہے. وہ اپنے سٹینڈ سے یو ٹرن لینے کے ماہر ہیں اور اس پر وہ فخر بھی محسوس کرتے ہیں, اس پر وہ شرمندہ بھی نہیں ہوتے. ان کے ساتھ جب بھی کسی بھی پارٹی نے مل بیٹھ کر بات کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے سے NRO مانگ رہے ہیں. عمران خان صاحب اپنی ان حرکات کی وجہ سے اور اپنے اس ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے اپنے آپ کو اور اپنی پارٹی کو ایک بند گلی میں لے گئے ہیں. خواتین و حضرات, اس بند گلی سے نکلنے کا صرف ایک ہی راستہ ہے, ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ طریقہ اور راستہ عمران خان صاحب کو معلوم ہے, اور وہ یہ ہے کہ خان صاحب بھی میاں نواز شریف صاحب کی طرح کہیں کہ میں ماضی کو بھول کر, کسی بدلے کو بھول کر تمام سیاسی دھڑوں سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں اور ایک میننگ فل بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں. مل بیٹھ کر یہ لوگ TORs بنائیں اور اس ملک کی غریب عوام کو اس بھوک اور افلاس سے باہر لے کر آئیں, اور وہ TORs ان بیسس پر نہ ہوں کہ جناب ہم نے اقتدار کا حصول کرنا ہے, بلکہ وہ TORs ان لائن ہوں پاکستان کی عوام, غریب عوام کے لیے, اس کی خوشحالی کے لیے, پاکستان کی خوشحالی کے لیے. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.